Böyle bir gol mü? Fiyat mı gol mü? Asan ne mi? Masum bayız bastı yakam. Kim Ya o maç asıl maçın pek insanız, lakin yine bu maçı ruh insanız. Bilk daydı vallahi şu zaman daydı işte de tabii hiç pata lagam. Ya doğru çatı tabii hiç pata lagam. Çok var ya boğaz bu işte. Boş falan maç. Bak, ben başlıyorum da falan bakalım başka. Bu sefer dert sattık ki. Bu sefer ne oynadık. Dil aşı sen bacın sıt gara kondur bu irka akla. Ama uska atrasın bana. Tövbe teşvi. Tamam. Bana ki. Bati आप इंशाल्लाह हौसला रखो नाज़रीन किराम ये हमारा भाई है गुलाम मदीन भट्ट साहब जो है आप देख सकते हैं आंखों से आंसू तभी आते हैं जब दिल टूट जाता है जब दिल के अंदर गम होता है अब ये गम इतना गहरा हो चुका है जो है जब दिल के तारों छू हम बातें करते हैं बातें छेड़ते हैं ये दिल के तारों से टकरा कर जो वहां से आंसू निकल आते हैं मैं माजरत कहूँ ये बातें हमें इस तरह नहीं करनी चाहिए थी लेकिन आप लोगों से वास्ता है इन आंसुओं का सवाल हम आपसे करते हैं इस टूटे हुए दिल का सफर जो है काफी तकलीफ है मैं आपको विजुअल के अंदर दिखाने की कोशिश करूंगा ये इसके अंदर की हालत है ये आप देख सकते हैं और ये आप देख सकते हैं हालत क्या बनी हुई है ऊपर पूछा दक्षा आसान गर्स में छह सहार के उपजी छह पोस अगर से इलाज कर किया ना क्या शुक्र सा क्या शुक्र नज़म एक आंख से आंसू बहा रहा है आपको आज सोचना होगा अल्लाह की कसम मैं जो है काफी इमोशनल इधर हो चुका हूँ क्योंकि ये हालात ही वैसे हैं गोबर चिशी भी किस मुशान दुनिया पर चलो लोग मुशान तो क्या शुक्र पील करा लोकन वन से गोबर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम दुनिया भर से देखने वाले सभी नाजरीन को ताहिर मुहिउद्दीन का प्यार भरा सलाम नाजरे किराम जहाँ आप तक हम दुनिया भर की खबरें पहुँचाते हैं वही हमारी ये कोशिश रहती है कश्मीर के उन बेसहारों की दास्तान कश्मीर के उन बेबसों की दास्तान आप तक पहुँचाते हैं जिन पर कहीं ना कहीं अल्लाह की तरफ से आजमाइश आई होती है और ये आजमाइश खाली इन्हीं लोगों पर नहीं होती है बल्कि ये आजमाइश मंजिमला पूरी कौम पर होती है आज हम मौजूद हैं इस वक्त शुमाली कश्मीर के ज़िला बारामूला के पातूसार अलफियाबाद गाँव के अंदर आज जब हम इस घर के अंदर पहुँचे हैं तो हमारी आंखों से पहले ही आंसू निकले क्योंकि यहाँ ऐसी ही हालत है एक मासूम बच्चा जिसके अभी ख्वाब भी पूरे नहीं हुए हैं जो अभी जो है पढ़ाई के सिलसिले के अंदर जो है 10 साल के अंदर अल्लाह ने उसके ऊपर ऐसी बीमारी डाली है हम जो है सोच भी नहीं सकते हैं विजुअल्स के अंदर आप देख सकते हैं ये इस जवान की हालत है इस जवान में क्या ये नौजवान ये मासूम बच्चा है ये इसकी हालत है और आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं हम इस जो है इस विजुअल को नहीं देख सकते हैं इसकी ये हालत हम भी बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं इसके बाप पर क्या बीती होगी वो बाप किस तरह इस बच्चे को देखता होगा जिस बाप के अरमान थे कि मेरा बेटा बड़ा होकर मेरा सहारा बनेगा ये मेरी आंखों की ठंडक बनेगा लेकिन आज बाप को उल्टा जो है अपने ही बेटे को जो सहारा बनना पड़ता है इस बेटे को जो है दर दर जो है इसका इलाज करना पड़ता है पिछले 4 साल से लगातार इसी पोजिशन में है आज तक लगभग जो है गाँव वालों के कहने के मुताबिक जो लगभग 30 लाख रुपये आज तक इस पर खर्चा हो गया है इस घर की जो है बुनियादें ख़त्म हो गई हैं नाजरी मैं कहना चाहूँगा आज ये स्टोरी आपके लिए जो है एक इबरत भी है और आपके लिए जो है एक पैगाम भी है अगर आज भी हम जो है रहमदिली का मुजाहरा नहीं करेंगे तो मुझे लगता है कि हमसे जो बदतर कोई नहीं हो सकता क्योंकि ये घर की हालत बन चुकी है इतना बड़ा पेशेंट जो है करीब करीब 30 लाख खर्चा हो गया है बाप बेचारा परेशान है इसकी 3 बेटियां हैं और इस गमजदा बाप से हम बात करेंगे सबसे पहले कि आप पर अल्लाह ने आजमाइश डाली है नाजरीन मैं कहना चाहूंगा ये जो है आप गुलाम अदीन मेरे साथ देख सकते हैं जो काफी पैसा इस अभी तक जो इसने खर्चा किया है हालांकि इसने 4 साल तक लगातार खुद की तरफ से इसका इलाज किया है लेकिन अब चूंकि यह बेबस हो चुका है क्योंकि काफी पैसा इस पर खर्चा आता है महीने के अंदर जो है 4 बार डोज डालना पड़ता है और उस पर जो लगभग 30,000 जो है एक महीने की डोज की खर्ची उसके अलावा जब डॉक्टर के पास जाते हैं आने जाने का खर्चा समझो कि इस घर की जो है काफी मुश्किल है इस बेटे का नाम शारिक है शारिक से बसत करो इसका शारिक से बसनी यसो बोजन की
اتنا اللہ کا نیک بندہ ہے، اس ایج کے اندر اللہ نے اس پر آزمائشیں ڈال دی ہیں، گوبر تہ اللہ تعالیٰ آزمائش ترمت کتہ کال گو بیمار؟ ثور ویری گئے بیمار، دگ آسان نظر میں کہنا چاہوں گا، آپ پہلے دیکھ سکتے ہیں، پہلے جو ہے ایک آنکھ کے اندر اس کے اندر تکلیف تھا، اس میں ٹیومر بتایا جا رہا تھا، وہ بھی اب جو ہے افیکٹ ہو چکی ہے، اب دائیں آنکھ بالکل جو افیکٹ ہو چکی ہے ہی نہیں، آنکھ یہاں پر موجود ہے ہی نہیں، اب دیکھ نہیں سکتا ہے، اب خالی ابھی جو ہے بائیں آنکھ اس کی ابھی کام کر رہی ہے، لیکن اس سائڈ جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ہے بنڈے جہاں پر لگا ہوا ہے اس کے اندر جو ہے کافی تکلیف ہے، میں آپ کو ویژول کے اندر دکھانے کی کوشش کروں گا، یہ اس کے اندر کی حالت ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں حالت کیا بنی ہوئی ہے، لوگوں سے واسطہ ہے، ان آنسوؤں کا سوال ہم آپ سے کرتے ہیں، اس ٹوٹے ہوئے دل کا سہارا بننا پڑے گا آپ کو، کیونکہ ہمارا نبی جو ہے وہ بے قصوں کا غمخوار تھا، وہ غمخواروں کا غمخوار تھا، ہمارا نبی اسی نبی کی امت ہم ہیں، اس کے ساتھ ساتھ میری تمام انسانیت سے گزارش ہے، آج آپ جو ہے اپنے بچوں کا صدقہ نکالیے، اپنے گھر والوں کا صدقہ نکالے، تاکہ ہم کہیں نہ کہیں جو ہے شارق بیٹے کی جان کو اندر کہیں نہ کہیں جو اسے جان ڈال کر اللہ جان ڈالنے والا ہے اس کے اندر جان، لیکن ہم کہیں نہ کہیں شارق بھائی بیٹے کی جان بچانے کے کہیں نہ کہیں کامیاب ہو سکتے ہیں، تاکہ وہ غلام محی الدین بٹ صاحب کی آنکھوں کا جو ہے سہارا اس کے سامنے رہے گا، اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک یہاں پر موجود رہے گی، تو اسی کے تفیل اللہ پاک جو ہمارے بچوں کو بھی محفوظ رہے گا، تو آپ لوگوں سے گزارش ہوگی کہ انشاءاللہ وجوالس پر دیے گئے اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے سے آپ اپنی ہمدردی اپنا پیار دنیا کے کونے سے یہاں بھیج سکتے ہیں، تو اس کے ساتھ میں کہنا چاہوں گا جب ہم یہاں پہنچے تو یہاں پر جو ہمارے سے میں کیمرہ پرسن سے کہنا چاہوں گا، یہاں پر جو پوری بستی کے لوگ یہاں پر اکٹھے ہو گئے، ان کو ذرا دکھا دیجیے، یہ لوگوں نے جب ہمیں یہاں پر دیکھا ہے تو یہ لوگ بھی اکٹھے ہو گئے، ان لوگوں نے بھی ہمارے آواز کے ساتھ آواز ملا دی، اب آپ لوگوں سے جو ہے سوال کرتے ہیں، آپ لوگوں سے فریاد کرتے ہیں، آج میں بھی جو ہے آپ سے دامن پھیلا کے آپ سے جو ہے امداد کی اپیل کرتا ہوں شارق بیٹے کے لیے، تاکہ ہم کہیں نہ کہیں اس کی جان بچانے کے اندر کامیاب ہو سکتے ہیں، تو بہرحال جان دینے والی جات اللہ کی ہے، شفا دینے والا اللہ ہے، لیکن اب ہماری کوشش اس پر اللہ کی نظر ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں، تو بہرحال توقعات کرتے ہیں، گزارش ہے آپ سب لوگوں سے انشاءاللہ وجوالس پر دیے گئے اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے سے آپ اپنی ہمدردی اپنا پیار ضرور اس بیٹے کے لیے بھیج سکتے، تاکہ ہم اس کا صحیح علاج کر سکتے ہیں، آخری امید کا شروع کر رہا آخری گزارش کا شروع کر رہا یہ مے گزارش مدد گھس گھن بچہ سند خطر واقعہ پہ کر یہ مے گا برداشت ام سنس جواب لوکن کیا ون بہ ون مے یمس کھا علاج یمس کھا فرق مے نش میرے پاس جواب نہیں ثور وری ون ڈاکٹر صاحب نمبر نبر تم ون کی فلحال ضرورت چلان ڈوز برٹ ٹائم لوگ ہیڈوینس مزہ توتام لائٹ چلیے آپ حوصلہ رکھو، انشاءاللہ کشمیری قوم ہمیں دیکھتی ہے، کشمیری قوم زندہ باد تھی اور زندہ باد رہے گی، آج ایک بار پھر آپ کو جو ہے تاریخ رقم کرنی ہوگی، آج شارق بیٹے کی جان بچانی ہوگی، تو وجوالس پر دیے گئے اکاؤنٹ نمبر کے ذریعے سے آپ اپنی ہمدردی اس گھر تک پہنچ سکتے، گھر کی حالت کافی خستہ ہے، کافی مشکلات کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، تو بہرحال آپ لوگوں سے گزارش ہے، تو آپ لوگوں سے توقع ہے کہ انشاءاللہ ضرور آپ جو ہے امداد کریں گے، تو آپ تمام دوستوں کا ہمارے ساتھ بنے رہنے کے لیے بہت بہت شکریہ، دیجیے اپنے میزبان طاہر محی الدین کو پاتوسہ رفیع آباد سے اجازت، اللہ نگہبان۔